MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत। अस्सलामुअलैकुम। MM5 न्यूज के साथ मैं हूँ सिद्रा अफजल। सबसे पहले न्यूज हेडलाइंस। मजा है खास, लजीज खाना और जायका लजावा, चिकन टिक्का कबाब या बिरयानी, यहाँ मिले मजे की कहानी। आइए खाएं दिल भर के, लोहारी फ्लेम है सबके लिए, जायकों का घर, खुशबू का नाम, लोहारी फ्लेम लाजवाब नाम। लोहारी फ्लेम, जहाँ जायके जीते दिल। Come to Lahori Flame and enjoy हलवा पूड़ी, नेहारी पाए, लच्छा पराठा, आलू पराठा और मूली पराठा। और सिर्फ ये नहीं, enjoy our family barbecue platter, लाहौरी चाय, कश्मीरी चाय, चिकन कढ़ाई, मटन कोन्ना और हमारे सबसे मशहूर गोलगप्पे। Visit us at 4700 Ridgeway Drive, Unit 68, Mississauga. Call 905-607-0202. लाहौरी फ्लेम, जहाँ जायके जीते दिल। This bulletin is brought to you by Wasi Law. We are here to help you with law questions. Canada. Are you ready for a night of pure melody, poetry, and timeless emotions? KK Events and Marketing, in association with KK Travels and KK Insurance and Finance Solutions, proudly presents a tribute to the Shahanshahi Ghazal, Ustad Mehdi Hassan Khan. Classical Sangeet Night, an unforgettable evening of timeless ghazals and classical music, featuring the legacy voice of Imran Mehdi Hassan alongside the brilliant Mohammad Mehdi Hassan on tabla, bringing the soul of ghazals alive right here in Canada. Saturday, March 28, 2026. At Galaxy Grand Convention Center, Brampton, tickets are selling fast. VIP tickets just $69. General admission $39, including a lavish dinner. For tickets and information, contact the numbers on the screen. बाला इलाकों में शदीद बर्फबारी, हरसूस पेरिश आ गई, राबते मुनक़ता। वादी नीलम में एक मरतबा फिर हल्की बर्फबारी हुई। ग्रेस वैली में 5 फुट तक बर्फबारी रिकॉर्ड की गई। लोग घरों में महसूर होकर रह गए। बिजली की बहाली का काम जारी है। ग्रेस वैली तक जाने वाली सड़क बंद कर दी गई। वादी अलीफा में शदीद बर्फबारी के बाद ज़मीनी राबता मुनक़ता हो गया। पाक फौज का कामयाब हेली रेस्क्यू एंड रिलीफ ऑपरेशन जारी रहा। टिब्बी पेचीदगी का शिकार मरीजा को हेली एमरजेंसी सहूलत से रावलपिंडी मिलिट्री अस्पताल मुंतकिल किया गया। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में ज़बरदस्त तेज़ी, 1,91,000 पॉइंट्स की हद पार कर गया। कारोबारी हफ्ते के पहले रोज़ कारोबार के आगाज़ पर स्टॉक एक्सचेंज में ज़बरदस्त तेज़ी देखने में आई। 1,880 पॉइंट्स के इजाफे के साथ पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में 100 इंडेक्स 1,91,000 पॉइंट्स की हद क्रॉस कर गया। कारोबार के दौरान स्टॉक एक्सचेंज में 100 इंडेक्स 1,91,032 पॉइंट्स की बुलंद तरीन सतह पर पहुँच गया। फिलिपाइन में 350 अफराद को ले जाने वाली कश्ती डूब गई। 15 मुसाफिर हलाक। फिलिपाइन कोस्ट गार्ड के मुताबिक जहाज में रिकॉर्ड के मुताबिक 332 मुसाफिर और 27 अमले के अफराद सवार थे। कश्ती ने रात 1:50 पर मदद के लिए पैगाम भेजा, जो जाम्बोंगा सिटी से रवानगी के तकरीबन 4 घंटे बाद था। कश्ती अच्छे मौसम में बासियालान सूबे के जजीरनमा गाँव बालिक से तकरीबन 2 किलोमीटर के फासले पर डूब गई, जहाँ इब्तदाई तौर पर कई जिंदा बच जाने वाले को मुंतकिल किया गया। सदर डोनाल्ड ट्रंप का ग्रीनलैंड में अमरीकी अड्डों वाले इलाकों को जब्त करने का ऐलान। अमरीका ग्रीनलैंड के इन इलाकों पर अपनी खुद मुख्तारी नाफिज कर देगा, जहां अमरीकी फौजी अड्डे मौजूद हैं। रिपोर्ट में बताया गया है कि अमरीकी महकमा दिफा पेंटागन की जानिब से शाया की गई एक दस्तावेज में इंकशाफ किया गया कि रूस बदस्तूर नेटो के मशरकी अरकान के लिए एक मुस्तकिल लेकिन काबिल गिरफ्त खतरा रहेगा। अमरीका में बर्फानी तूफान दर्जा हरारत -49 डिग्री 24 रियासतों में एमरजेंसी नाफिज। वाशिंगटन, न्यूयॉर्क, टेक्सास, ओक्लाहोमा, न्यूजर्सी समेत दर्जनों रियासतों में शदीद बर्फबारी, बारिश और सर्द हवाओं का राज है। न्यूयॉर्क के दही इलाकों में दर्जा हरारत -49 तक गिर गया।
رحیم یار خان ڈپٹی کمشنر ظہیر انور جفا کا تحصیل صادق آباد کا دورہ، تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال میں طبی سہولیات کا تفصیلی جائزہ لیا، مختلف وارڈز کا معائنہ کرتے ہوئے مریضوں سے ملاقات کی، ادویات کی دستیابی اور صفائی ستھرائی کے انتظامات چیک کیے۔ ہسپتال انتظامیہ مریضوں کو معیاری اور بروقت علاج کی فراہمی یقینی بنائے، طبی سہولیات کی فراہمی میں غفلت برداشت نہیں کی جائے گی۔ ڈپٹی کمشنر کا ماڈل بازار میں جاری ترقیاتی کاموں کا معائنہ، کام کے معیار اور رفتار پر اطمینان کا اظہار۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی بلیٹن کا باقاعدہ آغاز کریں گے۔ سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ بالائی علاقوں میں شدید برفباری، ہر سو سفیدی چھا گئی، رابطے منقطع ہو گئے۔ وادی نیلم میں ایک مرتبہ پھر ہلکی برفباری ہوئی، گریس ویلی میں 5 فٹ تک برفباری ریکارڈ کی گئی، لوگ گھروں میں محصور ہو کر رہ گئے، بجلی کی بحالی کا کام جاری رہا، گریس ویلی تک جانے والی سڑک بند کر دی گئی۔ وادی لیپا میں شدید برفباری کے باعث زمینی رابطہ منقطع ہو گیا، پاک فوج کا کامیاب ہیلی ریسکیو اینڈ ریلیف آپریشن جاری رہا، طبی پیچیدگی کی شکار مریضہ کو ہیلی ایمرجنسی سہولت سے راولپنڈی ملٹری ہسپتال منتقل کیا گیا۔ واضح رہے کہ ملک بھر میں آج سے مزید بارشوں اور برفباری کی پیشگوئی کر دی گئی ہے۔ خیبر پختونخوا، بلوچستان، گلگت بلتستان میں بارش اور برفباری کا امکان ہے۔ اسلام آباد، مری، گلیات میں بھی بارش اور برفباری متوقع ہے۔ ریاض سے آب شگون چاند کے مطابق سعودی عرب کے دارالحکومت اور ریاض میں مجلس پاکستان کے زیر اہتمام مجلس پاکستان کے سابقہ صدر ڈاکٹر محمد آصف قریشی کے اعزاز میں پروقار عشائیہ تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں مختلف مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والی کمیونٹی افراد نے شرکت کی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مہمان خصوصی ڈاکٹر محمد آصف قریشی کا کہنا تھا کہ رنگ و نسل کے امتیاز کو برائے طاق رکھ کر اور دین و مذہب کی تفریق سے والا تر ہو کر دکھی انسانیت کی خدمت کرنا مسلم معاشرے کی خوبصورت روایت اور اسلامی تعلیمات کا اہم ترین شعبہ ہے۔ ڈاکٹر آصف قریشی نے امید ظاہر کی کہ مجلس پاکستان آئندہ بھی اسی جذبے کے ساتھ کمیونٹی کی فلاح و بہبود کے لیے اپنا مؤثر کردار ادا کرتی رہے گی۔ تقریب کے میزبان رانا عبدالرؤف نے ڈاکٹر محمد آصف قریشی کی سماجی فلاحی اور تنظیمی خدمات کو زبردست خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا کہ ڈاکٹر محمد آصف قریشی نے اپنے دورے صدارت میں مجلس پاکستان کو فعال اور منظم بنانے کے ساتھ ساتھ پاکستانی کمیونٹی کو متحد کرنے میں اپنا تعمیری کردار ادا کیا۔ تقریب سے سید ثاقب زبیر، رانا عمر فاروق، ابراہیم جٹ، توصیف احمد، رانا خالد اکرم، یوسف اسماعیل اور دیگر نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ڈاکٹر محمد آصف قریشی کی مثالی خدمات مجلس پاکستان کی تاریخ کا روشن باب ہے۔ لودھرا گیلےوال پیٹرولنگ پوسٹ نوری لال پر موٹر سائیکل کا ڈرائیونگ لائسنس کا آغاز، تمام اقسام کی گاڑیوں کے لرنر اور رینول لائسنس بنوانے کے لیے پیٹرولنگ پوسٹ نوری لال پر تشریف لائیں۔ موٹر سائیکل کا ڈرائیونگ لائسنس بنوانے کے لیے اپنے ہمراہ اصل شناختی کارڈ، 2 عدد شناختی کارڈ کاپیاں، 50 سال سے زائد عمر والے حضرات اپنے ساتھ میڈیکل سرٹیفکیٹ ضرور لائیں۔ اسی حوالے سے مزید جانتے ہیں MM5 نیوز ہیڈ آپریشن ملک محمد ارشد سے۔ جی ارشد، تفصیلات سے آگاہ کیجیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ میں آج اپنے گلیوال کے بھائیوں کو خوشخبری سنانا چاہوں گا کہ الحمدللہ ہماری کاوشیں گلیوال کو ترقی دینے کے لیے جاری ہیں۔ آج پیٹرولنگ پولیس نے ہمارے ساتھ ایک بہت اچھا اقدام کیا گلیوال کے علاقے کے لیے۔ یہ بہت بڑی آبادی ہے، ہمارے یونین کونسلیں اگر ساری شامل کی جائیں گلیوال کی ملحقہ تو ہماری تقریباً 2-2.5 لاکھ آبادی بنتی ہے۔ تو یہاں پہ اشد ضرورت تھی لائسنس کے اجراء کے دفتر کی، نادرہ دفتر کی، پاسپورٹ آفس کی۔ اب ماشاءاللہ ہمارے گلیوال کے لوگوں کو لودھرا جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب پیٹرولنگ پوسٹ یہاں پہ موٹر سائیکل کا لائسنس بھی اجراء کرے گی، اور یہاں پہ اور دوبارہ رینیول جو نئے اپنے لائسنس جنہوں نے بنوانے ہوں ان کا رینیول بھی بنایا جائے گا۔ میرے ساتھ یہاں کے انچارج بھائی عبدالقیوم صاحب کھڑے ہیں، میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ DSP پیٹرولنگ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اپنا DPO صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہمیں یہ پیٹرولنگ پوسٹ پہ لائسنس کا جو مسئلہ تھا، یہاں پہ لوگ لودھرا جاتے تھے، وہ انہوں نے حل کر کے دیا ہے۔ گلیوال سے اب 2 کلومیٹر کے ساتھ ہی ہے یہ پیٹرولنگ پوسٹ۔ گلیوال والے بھائی جن کے لائسنس نہیں ہے وہ آئیں اپنا لائسنس بنوائیں۔ جو ہر بار شکایت کرتے ہیں بھی پولیس ہمیں لائسنس نہیں ہوتا تو ہمیں روکتی ہے، تو آپ اپنا لائسنس بنوائیں، ہیلمٹ پہنیں، آپ کو کوئی نہیں روکے گا، آپ کا کوئی چلان نہیں کرے گا۔ آپ پاکستانی ہیں، قانون پہ عمل کریں۔ یہی پاکستانی جب غیر ملک میں جاتے ہیں 8-8 لاکھ کا لائسنس بنواتے ہیں، وہاں پہ سیٹ بیلٹ کی بھی پابندی کرتے ہیں، وہاں پہ اشاروں کی بھی پابندی کرتے ہیں۔ گورنمنٹ مدرسہ البنات ایلیمنٹری اسکول چہلم میں مغفرت الدین ویلفیئر ٹرسٹ کے زیر اہتمام ایک فلاحی تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس کے دوران مستحق بچوں اور بچیوں میں نئے جوتے تقسیم کیے گئے۔ اس فلاحی اقدام کا مقصد معاشی طور پر کمزور طلباء و طالبات کی حوصلہ افزائی اور تعلیمی ماحول کو بہتر بنانا تھا۔ تقریب کی کامیاب انعقاد میں ادارے کی ہیڈ مسٹریس میڈم فرت کیانی
की खसूसी काविशें काबिल तहसीन रही। तकरीब में डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर एलिमेंट्री अतिया हमीद और काजी तस्नीम सदर खैरुन्नास तंजीम ने बतौर मेहमान खसूसी शिरकत की। इस मौके पर मेहमानान ने खसूसी ने मुस्तहिक तलबा और तलबात में जूते तकसीम किए और फलाही सरगर्मियों को मुआशरे के लिए नागुज़ीर करार दिया। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए DEO एलिमेंट्री अतिया हमीद और काजी तंजीम ने DEO एलिमेंट्री रिटायर्ड एडवोकेट अब्दुल हफीज़, असिस्टेंट एजुकेशन ऑफिसर अमून मिर्जा और ब्यूरो चीफ MM5 न्यूज़ जहलम ज़हीर अब्बास के खदमात और समाजी काविशों को सराहते हुए कहा कि ऐसे अफराद और इदारे माशरे में मस्बत तब्दीली का बाइस बन रहे हैं। करो मेहरबानी तुम अहले ज़मीन पर, खुदा मेहरबान होगा अर्शे बरीन पर। आज हम मदरसतुल बिनात स्कूल में शूज़ डिस्ट्रीब्यूशन सेरेमनी में इकट्ठे हुए हैं। मैं मग़फ़िरतुल वालिदैन वेलफेयर ट्रस्ट की बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने छोटे बच्चों के लिए जो है वो बुनियादी ज़रूरियात की फ़राहमी में हमेशा हमारा साथ दिया है और इस तरह से बच्चे ज़हनी तौर पर भी पुरसकून महसूस करते हैं और जिस्मानी तौर पर भी पुरसकून महसूस करते हैं। ज़हीर साहब, अमून मिर्ज़ा AEO और साबका DEO अब्दुल हफीज़ साहब और मैडम फ़रत साहिबा की काविशों के मैं सराहती हूँ कि वो हमेशा से बच्चों के बेहतर मुस्तकबिल के लिए कोशिश रहे हैं और मैं दुआगो हूँ कि अल्लाह ताला आपके काम में खैर बरकत डाले। इसमें बच्चों को जो है ये शूज़ दिए गए हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह आज बच्चे जो है वो ये शूज़ पहन के पुरसकून तरीके से स्कूल आएंगे और बेहतर तालीम हासिल करेंगे और अल्लाह ताला उनको इसमें कामयाबी अता फरमाए और जो लोग इसमें हिस्सा ले रहे हैं उनको अल्लाह ताला बरतो रहमतों से नवाजे, ताकि इसी तरह के जो है ये नेकी के कामों में वो बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते रहें और इंसानियत की फलाह और बहबूद के लिए ये सिलसिला चलता रहे। अल्लाह ताला आप सब लोगों को ज़ाय खैर अता फरमाए। MPPP 24 सैयद रिफत महमूद ज़ैदी सूबाई असम्बली रवानगी से कबल तहसील देना के दौर पर आए, जहाँ उन्होंने शहर के मुख्तलिफ इलाकों का मुआयना किया। इस दौरान गली मोहल्लों में सफाई सुथराई के नाक़िस इंतजाम पर उन्होंने दीना इंतजामिया पर सख्त नाराज़गी का इजहार किया। MPA सैयद रिफत महमूद ज़ैदी ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि बदकिस्मती से सफाई सुथराई का निज़ाम सिर्फ GT रोड तक महदूद होकर रह गया, जबकि अंदरूनी शहर और रिहायशी इलाकों को मुकम्मल तौर पर नजरअंदाज किया जा रहा है। इकबाल टाउन और मोहल्ला चिश्तिया के मुकीनों ने भी नाक़िस सफाई के मनाज़िर दिखाते हुए MPA से मुतालबा किया है कि संगीन मसले को पंजाब असम्बली में भरपूर अंदाज में उठाया जाए। उन्होंने अवाम को यकीन दहानी करवाई कि आज पंजाब असम्बली लाहौर के इजलास में इन तमाम मसाइल पर मौसर आवाज़ बुलंद की जाएगी और अवामी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर मुमकिन किरदार अदा किया जाएगा। न्यूज़ बुलेटिन से फिलवक्त इतना ही। MM5 न्यूज़, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत।